रहमान नावल तोहमत तुम्हारे इश्क की। किस नंबर 58। हादिया मुगल। आपके ताया अब्बू का इंतकाल हो गया। उसने ताबीर को बदिक्कत ये खबर सुनाई थी। ताबीर के आंसू बेसाख्ता बहे। मैं जानता हूँ ये वक्त बहुत कठिन है, लेकिन आपको हिम्मत करनी होगी। उसने ताबीर को साथ लगाया दिलगिरी से कहा, मुझे गाँव जाना है। यज़दान मुझे ले चलो, वो आंसू रगड़ती बोली। तो यज़दान ने असबात में सर हिलाया। मैं रोज़ को आपके पास भेजता हूँ। ताबीर के आंसू देखना तो उसके लिए बर्दाश्त से बाहर था। सनम को ये खबर देना आज हद मुश्किल था, लेकिन फ़िलहाल उससे ये सब ओझल ही रखना था। वो रोज़ को हुक्म देता उस रूम की जाने बढ़ा जहाँ बासित और रोज़ के साथ वो मीटिंग करता था। कुछ ही देर में बासित कमरे में आ चुका था। सनम के ताया का इंतकाल हो चुका है, लेकिन उसे इस सब से बेखबर ही रखना है, क्योंकि वहाँ शयान सागर भी ज़रूर आएगा। जी बॉस, आप फिक्र ना करें, मैं उसका ख़ास ख्याल रखूँगा, पर आर्यान उसकी फ़िक्र मत करो। रोज़ को मैं समझा दूंगा, तुम उसके सामने अभी मत जाना। पर बॉस, मैं समझता हूँ रोज़ इस शख्स की शक्ल भी नहीं देखना चाहती, लेकिन तुम और मैं रोज़ को अच्छे से जानते हैं। यज़दान मध्यम सा मुस्कुराया तो बासत ने भी सर हिलाया था। शायद मेरी वापसी काल तक हो, क्योंकि इस मर्तबा मैं ताबीर को हरगिज़ अकेला नहीं छोड़ना चाहता। आप ध्यान रखिएगा ताबीर मेम का, और यहाँ की फ़िक्र मत कीजिएगा। यज़दान ने सर असबात में हिलाया था। कुछ ही देर में वो गांव के लिए निकल चुके थे। हमें गांव जाना है। वहाज के जल्दी घर आने पर वो हैरान थी। उस दिन के बाद दोनों में एक बार फासले हैल हो चुके थे, जो अनाबिया को एक बार फिर उदासियों की जानब धकेल रहे थे। लेकिन आज उसका अचानक आना उसे बुखलाहट में मुबतला कर गया था। कुछ उसकी सुर्ख आंखों ने मजीद परेशान किया था। वहाज, सब ठीक है? मेरे तय अबू का इंतकाल हो गया तो हमें जानना है। अनाबिया का साकत रह गई थी, सुर्ख आंखों का राज जान गई थी। वहाज, वो अजरा हमदर्दी आ गए। 10 मिनट में तैयार हो जाओ, हमें जल्दी निकलना है। वो रुख मोड़े बोला, जबकि अनाबिया का दिल कटा था। वो शख्स कभी भी उसका ख्याल नहीं करता था। ठीक है, मैं चेंज कर लूँ। साद मौसम की वजह से वो ब्लैक टाइट्स के साथ लॉन्ग वेलवेट की प्लान शर्ट पहने हुई थी। स्वेटर की वजह से उसने दुपट्टा नहीं लिया था। ऐसा करना, शलवार कमीज पहन लेना। उसने अनाबिया के होलिये को भां पर उसे कहकर कदम रोकने पर मजबूर किया। सब मलबूसात भी वही लाया था, लेकिन फिर उसका कहना समझ नहीं आया। उसने मुड़कर वहाज को देखा तो जवाब भी मिल गया था। उसका हुलिया घर के लिहाज से तो ठीक था, लेकिन कहीं जाने के लिए मुनासिब नहीं था। वो चुपचाप ऊपर पड़ गई ताकि पैकिंग भी कर सके। न जाने उनकी वापसी कब होती। सूटकेस में चांद जुड़े रख कर उसने एक सादा सफ़ेद ड्रेस लिया, जिसके साथ शाल टाइप दुपट्टा था। स्वेटर पहनकर वो बाहर निकल आए। 10 मिनट से पहले ही वो नीचे मौजूद थी। वहाज ने उसके हाथ से सूटकेस लिया और गिराज में आया। दरवाज़ा अच्छे से लॉक करके वो सफ़र पर रवाना हुए। अनाबी ने उचटती सी निगाह उस शख्स के चेहरे पर डाली, लेकिन वो लब भिंचे सुर्ख आंखों से गाड़ी चला रहा था। अनाबिया को बिला वजह ही रोना आने लगा। उसका दिल अब थकने लगा था। दिल चाहता था इस दुनिया से ही रिहाई ले ले। कोई शख्स इतना बेपत्ता दिल हो सकता है? इस शख्स में शायद जज्बात ही नहीं थे। उसे ना अनाबिया के आंसू पिघलाते थे, ना ही उसकी मुआफ़ी। आपकी सितमगरी खामोशी किसी दिन अनाबिया की जान ले जाएगी, और जिस दिन ऐसा हुआ आप अनाबिया सुल्तान को ढूंढते खाक कुर्दने पर मजबूर हो जाएंगे, लेकिन आपके हाथ में होगी खाक फख्त खाक। वो वहाँ सुल्तान को देखकर सोच ही सकी थी, कहकर भी उस सितमगार को कौन सा असर होता। लेकिन शायद उसकी सोचें वहाँ सुल्तान तक पहुँच गई थी, तभी वो उसकी जाने मुड़ा था। अनाबिया ने निगाह फेरी। उसने गाड़ी रोकी तो अनाबिया ने सामने देखा, लेकिन खामोश ही रही। वहाज पिछली जाने मुड़ा और अपनी शाल उठाई और अनाबिया की गोद में रख दी। सर्दी काफ़ी है और सफ़र भी लंबा है। सीट से टेक लगाकर शाल उड़कर सो जाओ। चांद पल जो अपने दिल में उसकी सितमगरी के शिकवे पाले बैठी थी, अब उसकी फिक्र पर आंखें भर आईं। मुझे नींद नहीं आ रही, मैं उसने भीगी सी आवाज़ में कहा तो वहाज ने गोद से शाल उठा ली। वहाज, मैं वो कहना चाहती थी, लेकिन वहाज ने शाल खोलकर अनाबिया के ऊपर फैलाई और झुककर सीट थोड़ी पीछे कर दी। अनाबिया को अपनी कुछ देर पहले की सोच पर अफसोस हुआ। वो चुपचाप सीट की पोस्ट से सर टिकाकर पाँव ऊपर कर चुकी थी। वहाज ने उसे देखा और सफ़र को दोबारा शुरू किया था। उसने ठीक ही कहा था। अनाबिया को नींद आने लगी थी और कुछ ही देर में वो सो भी चुकी थी। वहाज अब मुतमईन था, वरना उसकी वजह से वो गाड़ी फुल स्पीड पर नहीं दौड़ा सकता था। मुझे उस शख्स से शादी नहीं करनी, न उसकी शक्ल देखनी। एक तो बास मुझे उसकी जिम्मेदारी देकर चले गया। वो पाँव पटकती अब चिढ़ सी गई थी। रात के 9 बज चुके थे। आर्यन के खाने का वक्त हो रहा था, लेकिन इसमें हिम्मत नहीं थी कि वो दोबारा उसका सामना करती। पर उसको मेडिसन भी तो देनी है। वो उंगलियां चटखाए बोर्ड बुढ़ाई। मैं चली जाऊंगी, वो मेरे लिए एक फ़र्ज जैसा है, नहीं है मुझे उसकी फ़िक्र। ना ही वो लब दबा गई। शिकवा मोहब्बत अभी अयां करने का वक्त नहीं था।
वो अपना हुलिया आईने में देखने लगी। ओलिविया ग्रीन वूल शर्ट के साथ उसने ब्लैक जीन्स पहनी थी, ऊपर छोटी सी जैकेट जो सर्दी के बायस पहनी थी। गोल्डन बाल आज पोनी टेल में कैद थे, पाँव में नॉर्मल हील शूज़ और लबों पर हमेशा की तरह ग्लास लगाया हुआ था। अपनी पोनी टाइट किए वो गहरी सांस लेती बाहर निकली। आर्यन का खाना भी उसे 20 मिनट से लेना था, तभी वो इर्द गिर्द निगाह डालती नीचे बढ़ी। किचन से खाने की ट्रे लेकर वो सांस बहाल करती आर्यन के रूम के पास आ ठहरी। चंद पल सांस लिया और फिर दरवाज़ा नॉक किया। अंदर से आवाज़ आना मुश्किल था, इसलिए उसने अपना अंगूठा लाक पर रखा। दरवाज़ा चंद सेकंड बाद ही खुला था। वो बेड पर बैठा न जाने किन सोचों में मगन था। रोज़ जो अपने दिल का हाल छुपाने में कोशां थी, उसका चेहरा देखते ही सब दावे ही कहीं जास हुए। फिक्र चेहरे पर फैलने लगी। वो शख्स उसके दाद की दवा हुआ करता था, सजा तकलीफ तो उसने भी काटी थी। आ जाओ रोज़, वो छात को घूरे बोला। सर झटक कर वो आ गई है। बास ने कहा कि खाना टाइम पर खा लेना। वो ट्रे टेबल पर रखे बोली, भूख नहीं है। वो सीधा हुआ जबकि वो फौरी फासले पर होगी, कहीं वो उसको छू ना ले। भूख नहीं है तो फिर भी खाना है और ये मेडिसिन भी लेनी है। वो पेशा वाराना अंदाज में बोली, तुम नाराज़ हो? आर्यन को अपना सवाल नहायत बेतुका ना लगा, क्योंकि रोज़ ने उसे तलख भरी निगाह से देखा। वो बेड से नीचे उतरकर खड़ा हुआ था। बास चाहते हैं कि मैं तुमसे शादी कर लूँ, लेकिन कैसे कर लूँ आर्यन? तुम्हें देखकर मुझे वो सब याद आने लगता है। तुम्हारा वो मुझे मारना, मुझे धर्म साइकिल के आगे फेंकना, सब का सब याद आता है और फिर मुझे तुमसे नफरत होने लगती है, जो मैंने आज तक किसी से नहीं की। रोज़ का मखसूस लाबो लहजा आज रंजिदगी में अटा हुआ था। जबकि उसकी भीगी भीगी आंखों को देखे आर्यन का वो सब जुल्म, वो सब सितम आज सरे नौ याद आने लगे। लेकिन वो खामोश रहा था। सीने पर हाथ बांधे आर्यन सागर इस रोज़ का सुरखुता चेहरा देख रहा था, यूं जैसे अपनी आंखों में जज़ब कर रहा हो। उसी एक चेहरे ने तो उसकी निगाह को जकड़ लिया था। उसे दारम सहगल के हवाले करते उसका दिल बुरी तरह धड़का था, और आज भी ऐसा ही था। तुमने आज तक किसी से नफरत नहीं की। आर्यन सागर की गंभीर भारी सी आवाज़ पर उसने आंसू रगड़कर उसे देखा, गोया उसके सवाल की वजह जानना चाहिए। पर ज़्यादा देर ये भी मुमकिन नहीं रहा था। उसकी गहरी शहद रंग आंखें रोज़ को अनकह जज्बात से भरी महसूस हुई थी। बताओ रोज़। वो चंद कदम आगे आए। जब वो पीछे हुई, वो करीब आने लगा था, जबकि रोज़ की भीगी गुलाबी सी आंखों में घबराहट नमूदार होने लगी। उसने लब दबाकर अपनी कैफियत छुपानी चाहिए। नेवर, मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं बताऊंगी। वो दीवार से लगी बोली, जबकि दिल वैसे ही धड़कर हल्कान हो रहा था। फिर किसे बताओगी? उसने हाथ दीवार पर रखे उसे देखा, जिसकी सफ़ेद रंगत अब गुलाबी होने लगी थी। पीछे हटो। वो ज़िंदगी में वो कभी भी इतना नहीं घबराए थे जितना अब घबराए थे। तुम मेरे अलावा किसी को कुछ बता ही नहीं सकती, क्योंकि तुम्हारी तकलीफ़ मैंने देखी थी और इस तकलीफ़ से रिहाई भी मैंने ही दिलवाई थी, और तुम जैसी लड़की नफरत करना जानती ही नहीं है। रोज़ ने जख्मी निगाह उस पर डाली, पर अगले ही पल आंखों में खौफ भर आए जब उसने अपनी शर्ट का बटन खोला। ये क्या करने वाले हो? रोज़ ने दोनों मुट्ठियां बांध की, जबकि रायान सागर अब दूसरा बटन भी खोल चुका था। रायान दूर तो, वरना मैं तुम्हें मार दूंगी। वो पॉकेट से अपना चाकू निकालना चाहती थी, जब रायान ने उसका हाथ पकड़ा और दूसरे हाथ से अपने शर्ट को खिसकाया, जहाँ कंधे से थोड़ा नीचे जख्म का निशान था, गोल सा निशान जो अब भर चुका था। लेकिन वो निशान रोज़ बोली नहीं थी। एक पल की उसकी पलकें लरजी थी, पर रायान ने हाथ छोड़कर उसकी थोड़ी थोड़ी को थामे चेहरा ऊपर किया, जैसे जताया हो कि देखो मुझे, इस जख्म को देखो। तुमने अगर मेरी वजह से तकलीफ में थी तो मैंने भी सिर्फ तुम्हारे लिए ये गोली खाई थी। तुमसे पहले सबको मैंने तकलीफ दी, लेकिन तुम पर आकर जैसा मेरा दिल मुझे रोक गया था। खैर, तुम यकीन नहीं करोगे, लेकिन हम दोनों ने ही दर्द जख्म अजियत बर्दाश्त किए, तो क्या अच्छा नहीं होगा कि हम दोनों ही एक दूसरे के दर्द का मदावा बन जाएं? रोज़ जैसे कुछ कहने के लायक नहीं रही। उस जख्म से जुड़ी यादें उसे तकलीफ़ देने लगी थी, पर फिर भी वो उस शख्स से शादी हरगिज़ नहीं कर सकती थी। तभी चिढ़कर बोली थी, मैं तुमसे कभी भी शादी नहीं करूँगी मिस्टर सागर, क्योंकि मेरी बर्बादी का आगाज़ तुमने किया था। लेकिन मैं तुमसे ज़रूर शादी करूँगा, क्योंकि मेरी रिहाई की तुम आखिरी और वह सारा बनी थी। रया ने जैसे उसे हर तरह से लाजवाब कर दिया था। ज़ाब्ता टूटने लगा था। उसका दिल चाह उसके सीने से जा लगे और इतने सालों में गुजरे हुए हर दिन का हिसाब मांगे। बस कुछ दिन मैं तुम्हारे और अपने दरमियान हर फासले को मिटा दूंगा, तुम्हारे हर दर्द का मदावा करूंगा। मुझ पर एक आखिरी मर्तबा यकीन कर लो। उसके कंधों को थमे वो लजाजा से गोया तो रोज़ के आंसू बाहर निकले। कैसे यकीन कर लो? मैं वहाँ इंतज़ार करती, लेकिन तुम नहीं है। मेरी उम्मीद टूट गई थी, सब बर्बाद हो गया था। फिर अब इतने सालों बाद तुम आकर मेरे जख्म को कुरीद रहे हो। वो चेहरा झुकाए बोली, तो अरियान को खुद पर तैश आने लगा।
کتنا کمزور تھا وہ، کتنا بے بس، ایک بھائی کی وجہ سے وہ آج اس حالت میں تھا۔ تمہارے زخم کو کردنے نہیں، ان پر مرہم رکھنے کے لیے آیا۔ اب ہم دونوں میں موت کے سوا کوئی دوری نہیں لا سکتا، بس اتنا سا یقین کر لو۔ روز نے اپنا چہرہ اٹھایا تو آریان کی شاید رنگ آنکھوں میں سچائی واضح تھی۔ روز نے اس کو بازو جھٹکے اور باہر کی طرف بڑھی۔ روز، آریان نے اسے پکارا، کھانا کھا لینا اور میڈیسن بھی لے لینا، باس میں نشن میں نہیں ہے، کل یا پرسوں تک آ جائیں گے۔ وہ ہدایت دیے اسے جتا بھی گئی تھی۔ آریان کے لب پھیلے تھے، یعنی وہ مان چکی تھی، بس اپنے باس کے بنا کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اور یہی احساس آریان کے لیے طمانینت کا باعث تھا۔ کھانا بنانا آتا ہے تمہیں؟ باسط جو کاب سے موبائل میں مصروف تھا، صنم کو اسے دیکھ دیکھ کر غصہ آ رہا تھا، جسے وہ کمرے میں فالتو سامان سے زیادہ کچھ نہیں سمجھ رہا تھا۔ اب ایک دم موبائل سے سر اٹھا کر اس نے صنم سے پوچھا، جو کسی بھی وقت نیند کی وادی میں گم ہو جاتی، تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں۔ باسط سنجیدگی سے گویا ہوا۔ اس نے باسط کو دیکھا جو ماتھے پر بال لیے ہوئے تھا۔ صنم کو اس کے ماتھے کے بال دیکھ کر نہ جانے کیوں مزہ آیا۔ اتنی رات کو کیا کھانا ہے آپ کو؟ وہ ابروج کاتی باسط سے استفسار کرنے لگی۔ تم بتاؤ، بنانا آتا ہے یا نہیں، یا میری قسمت میں یہ بھی سکھ نہیں ہے؟ فون والے سے پوچھ لیں۔ وہ اب بھی ٹٹائی سے بولی۔ صنم، اس نے دانت پیسی، نہیں آتا مجھے تو کچھ بھی نہیں بنانا نہیں آتا۔ اس نے شانے اچکا کر معصومیت کی انتہا کی۔ پتہ تھا مجھے تم جیسے نکمی کام چور لڑکی میری ہی قسمت میں ہوگی۔ باسط بڑبڑایا، میں نے آپ کے آگے ہاتھ نہیں جوڑے تھے کہ آپ مجھ سے شادی کریں، خود ہی نکاح کیا تھا۔ وہ منہ بگاڑ کر بولے، تمہاری زبان زیادہ ہی نہیں چل رہی۔ وہ کاؤ سے اٹھا تو صنم بھی بیڈ سے کھڑی ہوئی، دوسری جانب اتر گئی۔ باسط، میں نے آپ کو جواب دیا ہے، کوئی زبان نہیں چلائی۔ صنم اب بھی ڈٹی رہی، کھانا تمہیں بنانا نہیں آتا، کوئی کام تمہیں کرنا نہیں آتا، اور پھر کہتی ہو کہ میں نے صرف جواب دیا ہے۔ جو نکمی لڑکیاں ہوتی ہیں انہیں اپنے شوہر کے سامنے تو زبان بھی نہیں کھولنی چاہیے۔ اچھی زبردستی ہے، اب میں بولوں بھی نہیں؟ صنم کو باسط پر شدید طیش آنے لگا۔ رکو میں بتاتا ہوں کیا زبردستی ہے۔ اس کے نازک سراپے پر ایک گہری نظر جمائے وہ اس کی جانب بڑھا۔ صنم کا ہلکا خشک ہوا، وہ قدم پیچھے لینے لگی، پر پیچھے دیوار سے پوچھنے لگی تو گلے میں گلٹی سی ابھر کر معدوم ہوئی۔ بس مجھے کھانا بنانا بھی آتا ہے اور باقی کام بھی آتے ہیں۔ آپ کو بھوک لگی ہے، کیا کھائیں گے آپ؟ مجھے بتائیں، میں بنا کر لاتی ہوں۔ اس کی تفصیل پر باسط کو ہنسی ہے، پر اب مجھے بھوک نہیں ہے۔ وہ اس کی دونوں کلائیاں بلند کیے بولا، اچھا پھر سو جائیں کیونکہ مجھے بھی نیند آ رہی ہے۔ باسط سے نگاہ چراتی وہ بوکھلا کر بولی، اب مجھے نیند بھی نہیں آ رہی، کب سے تو تم اپنی نظر اندازی پر پیچ و تاب کھا رہی تھی، اب جب توجہ دے رہا ہوں تو تم کھانے اور سونے کے بہانے ڈھونڈ رہی ہو۔ اس کے دل پر آج پھر اس نے نظر جمائی تھی۔ صنم کو حیرت ہوئی تھی، یعنی وہ بے خبر نہیں تھا۔ مجھے بوریت ہو رہی تھی، اس لیے میں ایسے بیٹھی تھی، ایسی ویسی کوئی بات نہیں تھی، پر میرے دل میں ایسی ویسی بہت سی باتیں ہیں۔ وہ گمبھیرتا سے بولا تو صنم کا دل کانوں میں دھڑکنے لگا۔ آج وہ دیر نہیں کرنا چاہتا تھا، تبھی جھک کر وہ گال کا تل لبوں سے چھو چکا تھا۔ اس کا پرشدہ لمس صنم کو مٹھیاں بند کرنے پر مجبور کر گیا۔ آج کوئی رکاوٹ نہیں تھی، نہ کوئی دستک ہوئی، نہ ہی کسی نے مداخلت کی۔ وہ اسے چھو چکا تھا، وہ بے حس و حرکت ہو چکی تھی۔ باسط نے اس کی دونوں کلائیاں چھوڑیں تو اس نے ہاتھ پہلو میں گرا لی، سانس بلا وجہ ہی پھول سا گیا تھا۔ پہلے جھوٹ کیوں بولا کہ تمہیں کھانا بنانا نہیں آتا؟ اس کے چہرے کو تھوڑی سے دبوچے وہ بھاری سی آواز میں بولا، جبکہ صنم کو اپنے گال پر اب بھی اس کا لمس محسوس ہو رہا تھا۔ نظر اٹھانا اس کے لیے محال تھا۔ غصہ آ رہا تھا مجھے، وہ بنا کسی تکلف کے بولی، یعنی محبت تو تمہیں بھی ہے؟ باسط نے اس کے چہرے پر آئے بالوں کو پیچھے کیا۔ اس کی انگلیوں کے لمس نے اسے کپ کپانے پر مجبور کیا۔ آپ کرتے ہیں مجھ سے محبت؟ صنم نے دل میں کب سے کل بلاتا سوال پوچھا۔ پہلے کرتا تھا، لیکن اب میری محبت تم نے خود دفن کر دی۔ وہ تلخ سا بولتا صنم کا سارا فسود توڑ گیا۔ چند پل وہ اسے پھیلی آنکھوں سے دیکھتی رہی، لیکن پھر گال پر آنسو بہے۔ باسط استزائیہ مسکرایا، یعنی آنسو بہانے کو بے وجہ کہا؟ تو پھر کیوں کی مجھ سے شادی؟ کیوں یہاں لایا؟ کیوں میری جان بچائی اگر محبت دفن ہو چکی ہے؟ اس کا گریبان مٹھی میں دبوچتی وہ دبا دبا گرائی۔ صنم کو اپنی کیفیت سمجھ سے باہر لگی تھی۔ وہ محبت کی ترجمانی چاہتی تھی، لیکن اس نے دل ہی توڑ دیا تھا۔ بس کبھی کبھی عہد نبھانے پڑتے ہیں، سمجھ لو وہی نبھا رہا ہوں، ورنہ شادی محبت تو میں کسی سے بھی کر لیتا۔ وہ بھی اس کے دل سے کھیل رہا تھا۔ کون سے عہد، کیسے وعدے باسط؟ وہ شدت گریہ سے بولے تو باسط مسکرایا۔ صنم کو اس کی مسکان حد درجہ بری لگی تھی۔ تمہاری بہن سے وعدہ کیا تھا تمہاری حفاظت کروں گا، تمہیں تمہارے بھائی کے شکنجے میں پھنسنے نہیں دوں گا۔ صنم کے ہاتھ پہلو میں گر گئے، جبکہ باسط نے اپنی آنکھوں کی سرخ آنکھیں میچ کر چھپائیں، یعنی میں آپ کے لیے صرف ایک فرض ہوں، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ وہ صدماتی انداز میں بولے، جیسے گہرا صدمہ پہنچو۔ انابیہ بھی وہاج کو
دیوانوں کی طرح چاہتی تھی، لیکن تمہیں اس کی محبت فریب لگتی تھی۔ ظرفشاں بھی زین کو بے انتہا محبت کرتی، لیکن تم نے ہر بار ان کی محبت میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کی۔ میرا بھائی شجیہ کو اپنی زندگی مانتا ہے، لیکن تم وہی زندگی چھین کر اپنے بھائی کو دینا چاہتی تھی۔ پھر میں تم سے محبت کیوں کروں صنم؟ بتاؤ، کوئی وجہ باقی ہے کہ میں اپنی محبت تم پر نچھاور کر سکوں، تمہیں بتا سکوں کہ میں نے تم سے محبت کی ہے یا نہیں؟ اور تمہیں تو محبت نہایت فضول جذبہ لگتا ہے اور الزام ہے یہ باسط۔ اتنے الزامات کے بوچھاڑ پر وہ تڑپ ہی تو گئی تھی۔ ہر قاتل، ہر مجرم یہی کہتا ہے۔ وہ تنزیہ گویا ہوا تو صنم کو شدت سے رونا ہے۔ میں نے صرف انابیہ اور واج کو برباد کیا، جس کا پچھتاوا شاید مجھے موت کے منہ میں لے جائے۔ وہ باسط کو تڑپا گئی تھی، لیکن وہ فی الحال اسے احساس دلانا چاہتا تھا۔ ظرفشاں کی محبت کو مجھے علم نہیں تھا، اور شجیہ کا بھی مجھے بعد میں پتہ چلا تھا۔ اس دن میں محل میں شجیہ کو اپنے بھائی سے بچانے کے لیے ہی آئی تھی، کیونکہ میں جان گئی تھی کہ بھائی ایک خونی ہے۔ لیکن آپ میرا یقین کیوں کریں گے، اور آپ کیسے کہہ سکتے ہیں مجھے آپ سے محبت نہیں ہے؟ اس نے باسط کا گریبان ایک بار پھر جکڑا اور بھیگی آواز میں چیخی۔ باسط نے اسے سینے میں بھینچا، جبکہ وہ دونوں ہاتھوں سے اس کے سینے پر ہاتھ مارتے شدت سے روئی تھی۔ باسط کو اس کی حالت کنٹرول سے باہر لگی تھی۔ پچھتاوے ہی تو باقی رہ جاتے ہیں صنم، میں تکلیف میں ہوں باسط، ایک بار مجھے واج اور نابیہ سے ملوا دیں، آپ کو خدا کا واسطہ ہے، میں معافی مانگ لوں گی تو شاید مجھے تھوڑا قرار آ جائے۔ میں وہ وقت واپس نہیں لا سکتی، لیکن معافی تو مانگ سکتی ہوں، اپنے جرم کا اقرار تو کر سکتی ہوں۔ مجھے واج بھائی کی ہر سزا قبول ہوگی۔ وہ اس کے گرد بازو حیل کے اپنے دل میں پنپتے سارے خیالات بنا کے اسے بتاتی چلی گئی۔ باسط کو اس پر ترس آنے لگا۔ وہ بری نہیں تھی، لیکن بری بنا دی گئی تھی۔ کچھ خطائیں اس کی اپنی تھیں، کچھ اس سے کروائی گئی تھیں۔ اچھا، رونا بند کرو۔ باسط نے اس کو سیدھا کیا، چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرا۔ صنم کا نم گلابی چہرہ اس سے تڑپا رہا تھا۔ وہ سسکیاں بھرتی باسط کو سلگا رہی تھی۔ صنم بس کرو۔ باسط بمشکل اپنے دل کو سنبھالے سختی سے بولا، جو بے تکانہ خواہش کیے بیٹھا تھا، لیکن فی الحال وہ دل کی ہر خواہش کو نظر انداز کرنا چاہتا تھا۔ صنم نے آنکھیں رگڑی۔ باسط نے اس کے چہرے سے اپنے ہاتھ نہیں ہٹائے۔ میں ٹھیک ہوں۔ سمٹے فاصلوں کا ادراک ہوا تو وہ کس مسائی تھی۔ میں نے کب کہا تم ٹھیک نہیں ہو؟ وہ ہنوز بھاری آواز میں بولا۔ صنم نے لب دانتوں تلے دبایا۔ باسط چہرے سے ہاتھ ہٹائے اس کی کلائی پکڑے بیڈ کی جانب بلایا۔ رات کافی ہو چکی ہے، سو جاؤ۔ وہ واپس مڑنے لگا، لیکن صنم نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے روک لیا۔ جانے دو مجھے، وہ برہمی سے گویا ہوا۔ باسط، صنم کی آواز بھیگی محسوس کیے وہ سورج سے مڑا۔ دونوں نے نگاہ ملی تو باسط کا دل بے اختیار ہوا۔ وہ تذبذب کا شکار ہوا تو صنم بے چین ہوئی تھی۔ وہ اسی کے قریب بیٹھا اور پھر اسی تھوڑی سی جگہ پر لیٹ گیا۔ اسے اپنے قریب کھینچا تو وہ سینے سے آ لگی۔ صنم کا دل شدت سے دھڑکا۔ اس نے سینے پر ہاتھ رکھا، جو سیدھا دل کے مقام پر جا ٹھہرا تھا۔ اس کا کپ کپاتا وجود، لرزتی پلکوں کا جوڑا باسط کو ان کہے جذبات کی جانب میل کر رہا تھا۔ بعض اوقات محبت سے زیادہ فرض اہم ہوتے ہیں۔ میں بھی فرض نبھا رہا ہوں۔ ہاں، محبت فی الحال کہیں چھپ چکی ہے۔ چھپی ہوئی محبت زیادہ دیر نہیں چھپ سکتی۔ ہاں، دفن کی گئی محبت کو ظاہر کرنا تھوڑا مشکل ہوگا۔ وہ بولی نہیں تھی، لیکن اس کا چہرہ سارے راز بحال کر رہا تھا۔ باسط اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے مزید قریب کیا۔ فاصلے کم ہوئے تو دل ایک ہی راہ میں دھڑکنے لگا۔ رونا پچھتاوا کہیں جا سویا تھا۔ اب صرف بے نام سی مقربت تھی جو دونوں کو دہکار تھی۔ ہاتھ بڑھا کر اس نے لیمپ آف کی تو صنم نے اس کی شرٹ مٹھی میں دبوچ لی۔ اس کے چہرے پر جھکتا وہ صنم کی ہر راہ فرار کو مسدود کر گیا تھا۔ صنم اس کی پناہوں میں چھپتی اس کی محبت کی بارش میں بھیگتی چلی گئی تھی۔ اس کی سماعت میں میٹھی سرگوشیوں کے سر جگائے۔ وہ شخص کچھ دیر پہلے کیے گئے داموں سے مکر گیا تھا۔ صنم نے طمانینے سے اس کے سینے پر سر رکھا اور آنکھیں موند لی تھی، کیونکہ محبت کا ادراک ہو چکا تھا۔ خواتین و حضرات، چینل پر آنے کا بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔